बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। फिर दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने एक ऐसे आलिम को जो कि खुदाए बुजुर्गो बरतर पर ईमान रखता हो और सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस पर मुकम्मल यकीन, भरोसा और प्यार व मोहब्बत का इजहार करता हो, उसकी एक ऐसी रात जिसमें वो सोया रहे उसे ज़्यादा अफजल करार दिया है उस इंसान की रात से जो कि आबिद हो और पूरी रात इबादत करता रहे। अल्लाह पाक की ज़ात के नज़दीक इल्म हासिल करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एक दफ़ा का जिक्र है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम आप सहाबा कराम रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के दो गिरोहों के पास से गुजरे जो कि मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे। अब एक गिरोह ऐसा था जो कि इबादत के अंदर मशगूल था और अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र अस्कार कर रहा था, जबकि दूसरा गिरोह ऐसा था जिस गिरोह के अंदर इल्म की बात हो रही थी और एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन शेयर की जा रही थी। तो सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ग्रुप के पास जाकर तशरीफ़ फरमा हो गए जो कि बात कर रहा था इल्म की, जो बात कर रहा था एजुकेशन की। यहाँ से आप अंदाज़ा कीजिए कि इल्म की कितनी ज़्यादा अहमियत है। और डॉक्टर जाकिर नाइक अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त आलम इस्लाम के एक ऐसे मुस्तनद आलिम हैं जिनके पास दीन से मुतालिक तकरीबन तमाम मसाइल के जवाबात मौजूद होते हैं और अल्लाह पाक की ज़ात ने उनको ये हुनर अता किया है कि वो किसी भी साइल के सवाल का उसके ऐन मुताबिक जवाब देते हैं जो वो पूछ रहा होता है। दोस्तों, एक सवाल ऐसा ही एक सिख ब्रदर जिनका नाम सिद्धू था उन्होंने किया और उन्होंने पवन नाम था उनका और उन्होंने पवन सिद्धू उन्होंने एक सवाल किया। उन्होंने कहा कि ये बताइए कि डॉक्टर साहब, अल्लाह तबारक व तआला का जो कंसेप्ट आप लोग देते हैं इसी तरह का कंसेप्ट हिंदू भी देते हैं, ऐसा ही कंसेप्ट सिखों के यहाँ भी है और ऐसे ही कंसेप्ट क्रिश्चियंस के यहाँ भी हैं, ऐसे ही कंसेप्ट यहूदियों के यहाँ भी, यानी पूरी दुनिया में जो खुदा का कंसेप्ट है यानी कि एक सुपर पावर का कंसेप्ट ये तमाम मज़ाहिब में सेम है। हम और आप यकीनी तौर पे ये समझते हैं कि ख़ास एनर्जी है जिसने पूरी दुनिया का क़याम किया, जिसने कायनात की हर चीज़ को एक सर्कल के अंदर घुमाए रखा, जिसने पूरी दुनिया के क़याम को एक ख़ास तदबीर के साथ पैदा किया। ये एक एनर्जी है जिस पर साइंस भी बिलीव रखती है किसी हद तक। और इसी को अगर हम लॉजिकली देखें तो पता लग जाता है कि जवाबन सारे मज़ाहिब जिस एक एनर्जी पर यकीन रखते हैं उसी एनर्जी का नाम अल्लाह है। और हम सब एक दूसरे के साथ एवं लड़ते झगड़ते रहते हैं, हालांकि अल्लाह तो सबका सेम ही है। और ये नाम जो हम लोगों ने दिए हैं ये हमने खुद दिए हैं और बेसिकली ये सारी एक ही एनर्जी है जिस पर सब ईमान रखते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक खड़े हुए उन्होंने कहा कि आपने जो सवाल किया है ये बहुत अच्छा सवाल है और इस सवाल को मैं बहुत अरसे से डिमांड कर रहा था कि शायद कोई शख्स मुझसे करे, लेकिन ज़ाहिर है कि प्रोग्राम फिक्स तो है नहीं कि मैं खुद लोगों से कहूँ कि मुझसे ये सवाल करें। लेकिन अच्छा हुआ आपने मुझसे ये सवाल पूछ लिया, मैं इसका जवाब दूंगा और उन लोगों के भी कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे जो आपकी तरह ये सोच रहे थे कि अगर खुदा न खास्ता किसी को एनर्जी पे यकीन है तो इसका मतलब है कि उसको खुदा पर भी यकीन है और उसका ईमान मुकम्मल है। हालांकि ऐसा नहीं है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में किसी भी जगह पर ये इरशाद नहीं फरमाया कि वो एक एनर्जी है, या फिर किसी दूसरी किताब के अंदर, किसी भी दूसरे मज़हब की किताब के अंदर, चाहे आप गीता उठा लें, आप बाइबल ले लें, आप कोई और किताब, आप बाबा गुरु नानक की किताब जो है उसको खोल के देख लें, किसी किताब के अंदर भी ये नहीं लिखा हुआ कि खुदा कोई एनर्जी है। इवन आपकी बुद्ध मत की किताबों में भी ये नहीं लिखा हुआ कि खुदा को आप किसी मूर्ति के अंदर, किसी अवतार के अंदर जो है वो देखना शुरू कर दें। अगर आप बाइबल उठा लें तो उसमें नाउज़ुबिल्लाह ये कहा गया है कि खुदा ने आगे बच्चे को जना, यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ुबिल्लाह खुदा का बेटा करार दिया जाता है, जबकि कुरान में वाज़े तौर पर यह लिखा है लम यालिद वलम यूलद, ना तो वो किसी से पैदा हुआ और ना उससे कोई पैदा हुआ, उसने चीज़ों को बनाया है, उसने कुन फयकुन करके पूरी कायनात को तख्लीक किया है। लिहाजा अगर आप ये सवाल करते हैं कि खुदा जो है वो तमाम लोगों का एक ही है, सब ने एक ही खुदा देखा है, ये बात आपकी मैं मान लेता हूँ कि अल्लाह पाक की ज़ात सबके लिए है। जो तौबा कर ले, जो खुदा की तरफ पलट आए, अल्लाह पाक की रहमत उसे अपने से दूर नहीं करती। लेकिन अगर आप इन चीज़ों को आपस में मिक्स कर रहे हैं कि खुदा भी वही चीज़ है और उसके साथ ये जो भगवान है वो भी वही है, आप कहते हैं कि जो जीसस है वो भी वही है, ठीक है जी, इसी तरह आप लोग जो है वो मतलब ये जितने भी भगवान सारे बनाए होते हैं आपने हिंदुओं ने वो भी सारे वही हैं, यहूदियों का रब भी एक ही है, तो इस तरह ये आप बात गलत कर देते हैं, इस तरह आप चीज़ों को आपस में मिला जुला लेते हैं, गलत मलत कर देते हैं, ये इंतहाई लगव बात है। फिर दूसरी बात यह है कि अगर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर आपका यकीन है तो आपको ये मानना पड़ेगा कि वो एक है, अकेला है। उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक 1,24,000 कमोबेश अम्बिया कराम को पैदा फरमाया। वो तमाम अम्बिया जो पूरी दुनिया के इंसान हैं
ان انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے ان کو سمجھانے کے لیے پیدا ہوئے، اور تقریباً دنیا کے ہر خطے کے اندر اللہ پاک کی ذات نے نبی مابعوث کیے اور ان انبیاء نے دنیا کے لوگوں کو علم پہنچایا۔ پھر اللہ پاک کی ذات نے انسان کو عقل و شعور دیا کہ جب انبیاء کا سلسلہ مکمل ہوا، ختم ہوا، سرکار دو عالم علیہ السلام کی ذات اقدس پر آ کر انبیاء کا سلسلہ رک گیا، اس کے بعد اللہ کی ذات نے انسان کو یہ عقل سلیم عطا کی کہ اس نے انوینشنز کی، اس نے ایجادات کی، اور پوری دنیا کے اندر کوئی بھی دین ہو، کوئی بھی ایجوکیشن ہو، کوئی بھی تعلیم ہو، اس کو پہنچانے کا ایک باضابطہ جو ایک طریقہ کار ہے، ایک نظام ہے، اس کو ڈیولپ کیا، اور اب دنیا کے ہر ایک خطے تک الحمدللہ آپ اپنی انفارمیشن کو پہنچا سکتے ہیں۔ آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوتا۔ اگر فار ایگزامپل آپ کے دماغ میں کوئی بات ہے، آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کے فلاں خطے کے اندر یہ بات جو ہے وہ لوگ سنیں، لوگ اس کو سمجھیں، تو وہ بات فوری طور پہ وہاں تک پہنچ جائے گی۔ آپ کو ایون کسی قسم کی اسٹرگل بھی نہیں کرنی پڑے گی، آپ کی بات وہاں تک پہنچ جائے گی۔ تو اللہ پاک کی ذات نے اپنا کرم کیا ہوا ہے پوری دنیا کے اندر، اور لوگوں تک انفارمیشن پہنچ رہی ہے، لوگ مسلمان ہو رہے ہیں۔ اور جہاں تک بات یہ ہے کہ سب خدا ایک ہیں، تو معاذ اللہ ایسا نہیں۔ اگر ایسا ہوتا تو اب تک آپ نے جتنے انبیاء جو اس دنیا میں آئے ہیں، نہ تو ان کی ضرورت تھی، نہ وہ لوگ یہاں پر آتے، آپ کی زندگی آسانی سے گزرتی، کسی قسم کا کوئی مسئلہ آپ کو درپیش نہ ہوتا، معاملات آپ کی زندگی کے بڑی آسانی کے ساتھ اور بڑے سموتھلی گزر رہے ہوتے، اور آپ کو کسی بھی طور پہ کسی شخص سے کوئی مسئلہ ہے یا نہیں ہے، الٹیمیٹلی آپ کی زندگی جو ہے خدا نہ خواستہ اس میں کوئی دقت پیش نہ آتی الحمدللہ۔ تو یہ جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں کائنات کے اندر وقوع پذیر ہونے والی ساری چیزیں کہ اللہ پاک کی ذات نے ہمارے لیے پروڈیوس کی۔ پھر ایک اور بات، ایک اور اہم نقطہ یہاں پر یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام جتنے بھی آئے ہیں، ایون بہت سارے عرب ایسے ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا روحانی پیشوا مانتے تھے، لیکن ان تمام لوگوں کی ساتھ بدھ مت کے ساتھ بھی جو ہے وہ اٹیچمنٹ تھی۔ تو اب آپ یہ کہہ دیں کہ پھر وہ لوگ بھی ٹھیک تھے، کیونکہ وہ لوگ ایک طرح سے حضرت ابراہیم کو مان رہے ہیں، انہیں اپنا روحانی پیشوا مان رہے ہیں، خانہ کعبہ کو پوج رہے ہیں، اور ساتھ ہی اس کے اندر بت بھی رکھے ہوئے ہیں، اور ان اصنام کو بھی جو ہے وہ پوج رہے ہیں۔ اب یعنی اس طرح تو نہیں نہ ہو سکتا۔ اگر آپ فار ایگزامپل ایک ہی وقت میں ان سب کی جو ہے وہ دعائیں مانگنا شروع کر دیں، تو پھر آپ میں اور ان لوگوں میں کیا فرق رہ جائے گا جن لوگوں کا کنسیپٹ ہی یہ ہے کہ دنیا کے اندر آپ صرف ایک انرجی کے اوپر بلیو رکھ لیں، بس ٹھیک ہے وہی خدا ہے۔ نہیں، ایک ریلیجن ایک ضابطۂ حیات ہے، مکمل ضابطۂ حیات ہے، دین فطرت ہے، فطرت کے عین مطابق چلتا ہے، اور اس دین کو آپ نے مکمل کمپوزڈ فارم میں دیکھنا ہے۔ اس میں آپ کے پاس 5 ایسے اراکین ہیں جن کو آپ نے پورا کرنا ہے۔ آپ نے نماز پڑھنی ہے، آپ نے حج کرنا ہے، آپ نے روزہ رکھنا ہے، آپ نے زکوٰۃ دینی ہے، آپ نے توحید کا پرچار کرنا ہے، آپ نے اللہ کو ایک ماننا ہے، آپ نے انبیاء پر، فرشتوں پر، سب پر ایمان رکھنا ہے۔ اگر آپ نہیں رکھیں گے تو آپ کا جو بنیادی ایمان ہے وہی پورا نہیں ہو رہا، آپ ایمان کی بنیاد جو ہے اس کے اوپر پورا نہیں اتر رہے، تو پھر اس طرح سے تو نہیں چل سکتا۔ تو یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ فرمائی گئی ہیں ایمان والوں کی طرف سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم کرے، اور ہمیں ایمان کی حقانیت جو ہے وہ آشکار ہمارے اوپر کرے، اور ہمیں اس کا پتہ چل جائے۔ اور دوستوں کے ساتھ ہماری آج کی ویڈیو کا وقت ختم ہوا، چاہتا ہے اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔